एक दिन अमीर और अमरो एक मेले में गए। क्या देखते हैं, एक घोड़ा जंजीरों में जकड़ा हुआ है। अमीर ने मालिक से पूछा कि इस घोड़े को क्यों जंजीरों से बांधा हुआ है। मालिक ने जवाब दिया, ये बड़ा तेज घोड़ा है, जो इन जंजीरों को खोलकर इस पर सवार होकर मेरी नजरों से ओझल हो जाएगा, मैं इस बहादुर नौजवान को ये घोड़ा मुफ्त दे दूंगा। अमीर की गैरत को जोश आ गया। आओ देखा न ताओ, घोड़े की सारी जंजीरें काटी और उसके करीब गया। जब घोड़े ने आदमी को अपने पास देखा तो अमीर को काटना चाहा। अमीर ने उसका कान पकड़ा, एक घूंसा उसके सर पर मारा कि सारा बदन कांप उठा और सर आगे डाल दिया। अमीर ने घोड़े पर जैन कसी और मेले से बाहर निकल। घोड़े ने जो खुद को खुला पाया तो भाग पड़ा। अमीर ने उसको रोका मगर वो ना रुका, तमाम दिन दौड़ता रहा। अचानक एक खंदक आगे आई। घोड़े ने जुस्त लगाकर उसको पार करना चाहा। अमीर ने बड़ी मजबूती से उसे पकड़ा हुआ था। खंदक तो उसने पार कर ली मगर दूर जा गिरा और मर गया। अब हर तरफ लको दक मैदान, ना कोई आदम ना आदमजाद। चलते चलते अमीर के पाँव में छाले पड़ गए। आखिर अमीर थक कर एक दरख्त के नीचे बैठ गया और खुदा से दुआ की, ऐ रब, मुझे इस मुसीबत से निजात दिला कि तू ही बेकसों का मददगार है। अचानक बियाबान की तरफ से एक नकाब पोश बुजुर्ग ज़ाहिर हुए। अमीर ने खड़े होकर सलाम किया। उन्होंने इस बियाबान में आने की वजह पूछी तो अमीर ने सब किस्सा सुनाया। उन्होंने अमीर से कहा कि आंखें बंद करो। अमीर ने आंखें बंद कर लीं। उन्होंने अपना हाथ अमीर के हाथ पर रखा और दुआ की कि तुझ जैसा बहादुर नौजवान कोई ना होगा। अमीर ने आंखें खोली तो बुजुर्ग गायब हो चुके थे। अमीर की हालत बिल्कुल ठीक थी, दर्द खत्म हो चुका था और अमीर अपने शहर में था। उधर की सुनिए, जब अमीर घोड़ा लेकर काफी देर तक ना लौटे तो अमरू को फिक्र हुई और अमीर की तलाश में निकल खड़ा हुआ, दिन रात, मगर कहीं अमीर का पता न चला। रास्ता भूल गया, घोड़े की टांग टूट गई, अमरू के पाँव में भी छाले पड़ गए, नाखून उतर गए, प्यास ने सताया और पानी को कहीं ना पाया तो बेहोश होकर गिर गया। खुदा के हुक्म से एक बुजुर्ग आए, होश में लाए और दुआ दी कि अब तुझसे आगे कोई ना बढ़ सके और दौड़ में तू हमेशा अव्वल आएगा। अम्र ने उठकर देखा तो पहले से 4 गुना ज्यादा ताकत आ गई थी। खुदा का शुक्र अदा किया और भागकर सीधा शहर पहुंचा। उधर मुकबिल ने देखा कि अमीर न जाने किधर गए और अमरू भी उनके पीछे चला गया। अब मैं अकेला इस दुनिया में रहकर क्या करूंगा, ये तसव्वुर करके एक दरख्त पर चढ़कर एक शाख पर बैठ गया और एक रस्सी से अपने गले में फांसी लगाई और दूसरा सरा दरख्त से बांधकर छलांग लगाई और लटकने लगा। अनकरीब था कि जान दे देता कि एक बुजुर्ग नमूदार हुए। उंगली का इशारा किया तो रस्सी खुद ब खुद टूट गई। मुकबिल को करीब बुलाया और कहा कि तेरे दोनों दोस्त वापस आ गए, जा खुशी मना और हमारी तरफ से एक तोहफा भी लेता जा। ये कहकर एक तीर कमान उसे दी और कहा कि तीर अंदाजी में कोई तेरा सानी नहीं होगा। मुकबिल वो तीर कमान लेकर शाद हुआ और वापस शहर में आ गया। तीनों दोस्त एक दूसरे से मिले, सबने अपनी अपनी कहानी सुनाई, गले मिले और हंसी खुशी रहने लगे। इसी तरह काफी दिन गुजर गए। एक दिन अमीर और अमरू बाजार में फिर रहे थे। क्या देखते हैं कि एक टोली लोगों की भागी जा रही है। अमीर ने अमरू से कहा कि हालात मालूम करो। अमरू आगे बढ़ा और एक आदमी से पूछा कि भाई किधर जा रहे हो। उसने जल्दी में जवाब दिया कि बहुत से सिपाही पीछे खराज लेने आ रहे हैं, जो उन्हें खराज नहीं देता उसे मार देते हैं। अमीर को बहुत गुस्सा आया और दोनों दोस्त भागकर आगे बढ़े और देखा कि कुछ घुड़सवार घरों में दाखिल होकर लूट रहे हैं। अमीर ने आगे बढ़कर उन्हें ऐसा करने से रोका और कहा कि जो कुछ तुमने लूटा है वापस करो। वो ये सुनकर मुस्कुराए और कहा, हम सुहेल यानी एक सरदार बेनजीर के सिपाही हैं, हमारा रास्ता छोड़ दो। अगर हम तुम जैसे लड़कों की बात मान लें तो सिपाही गिरी कर चुके। उमरो इतनी देर में मैं बहुत से लड़कों को बुला लाया। सब ने मिलकर उन सिपाहियों पर हमला कर दिया और अमीर ने एक एक को मारा। कुछ भाग गए और कुछ के नाक कान काट दिए और अमीर और उसके साथी सुहेल की तरफ चल पड़े। जब सुहेल के इलाके में दाखिल हुए तो लोग अपने सिपाहियों का हाल देख डर गए। सुहेल ने जब सारी बात सुनी तो गुस्सा में पागल हो गया और कहा, मेरे सिपाही इन लड़कों के हाथों नाक और कान कटवा कर भाग आए और इनकी दलेरी देखो कि मुझ तक पहुंच गए। मैं यमन का बादशाह ऐलान करता हूं कि इन लड़कों को सख्त से सख्त सजा और हरगिज जिंदा ना रखा जाए। अमीर ने ये लफ्ज सुने तो कहा, ओ बदजात, जो तुझसे हो सके कर। तब तो उसके तन बदन में आग लग गई। तलवार खींचकर अमीर पर झपटा तो अमीर ने कदम आगे बढ़ाकर तलवार का कब्जा पकड़ लिया और दूसरे हाथ से उसे पकड़कर उठा लिया और जमीन पर दे मारा और सीने पर चढ़कर उसका काम तमाम कर दिया। सब सिपाही अब ताकत और बादशाह का ये हश्र देखकर कांप उठे और सबने अमीर के आगे सरे तस्लीम खम कर लिया और अमीर को अपना बादशाह माना। सो अमीर भी इसके लिए तैयार था। इसी वक्त अमीर को शाही तख्त पर बिठाया गया और यमन की बादशाहत दे दी गई
اور سارے ملک میں امیر کی بادشاہت کا اعلان کر دیا گیا۔ کچھ دن کے بعد امیر کو وطن کی سوجھی اور واپسی کا ارادہ کیا، اور اس شان سے کہ اپنے ساتھ 1000 یمنی سپاہیوں کا دستہ لیا اور بہت ساز و سامان بھی ساتھ تھا۔ شام کے وقت ایک جگہ یہ لشکر ٹھہرا۔ امیر لشکر سے جدا ہو کر جنگل کی طرف نکل گئے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ سامنے ایک خوبرو نوجوان بیٹھا ہے جس نے شیر کی کھال کا لباس زیب تن کیا ہے اور ایک آہنی زنجیر ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے، اور زنجیر کا دوسرا سرا ایک شیر کے گلے میں پڑا ہے، اور شیر بھیگی بلی کی طرح ایک جگہ دبکا ہوا بیٹھا ہے۔ امیر نے یہ دیکھا تو کہا کہ اے نوجوان، تو کون ہے اور یہ سب کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، میرا نام توقع بن حیران ہے، میں اس جنگل میں رہتا ہوں، اور جو شخص ادھر سے گزرتا ہے میں اس پر یہ شیر چھوڑ دیتا ہوں۔ یہ شیر اسے مار کھاتا ہے اور میں اس کا مال و اسباب لے کر شہر میں بیچ دیتا ہوں اور خوب پیسہ کماتا ہوں۔ امیر نے کہا، تو کتنا بدبخت ہے کہ خدا کے بندوں کو بے گناہ مارتا ہے۔ اس نے کہا، نصیحت چھوڑ اور تو بھی مرنے کے لیے تیار ہو جا۔ یہ کہہ کر شیر کو امیر پر چھوڑ دیا۔ جیسے ہی شیر نے امیر کو کھانے کے لیے منہ کھولا، امیر نے ایک ہاتھ اس کے منہ میں ڈال کر دوسرے ہاتھ سے اس کا منہ چیرنے لگا۔ وہ نوجوان طاقت دیکھ کر حیران رہ گیا۔ امیر نے شیر کا منہ توڑ دیا اور شیر تڑپ کر مر گیا۔ وہ نوجوان خوف سے کانپنے لگا اور امیر کے قدموں میں گر کر معافی مانگی۔ امیر نے اس نوجوان کو معاف کر دیا اور اسے لے کر واپس اپنی فوج میں آ گئے۔ راستہ میں ایک مقام پر عالی شان قلعہ دیکھا جس کے چاروں طرف سپاہیوں کا پہرا تھا۔ امیر نے وہیں قیام کیا اور عمر سے کہا کہ جاؤ دیکھاؤ یہ قلعہ کس کا ہے۔ عمر گیا اور واپس آ کر کہا کہ یہ قلعہ پہلوان عادی کا ہے، جو عرب میں سب سے زیادہ طاقتور مانا جاتا ہے، کوئی اس کا ثانی نہیں۔ امیر یہ سن کر مسکرائے اور آگے بڑھنے لگے، مگر جب وہ قلعے کے قریب سے گزرنے لگے تو سپاہیوں نے روک لیا اور کہا، بغیر عادی کے حکم کے آپ یہاں سے ایک قدم بھی نہیں بڑھا سکتے ہیں۔ امیر کو بہت غصہ آیا اور کہا، بدبختو، تمہیں علم نہیں کہ تم کسی کو روک رہے ہو؟ مگر وہ نہ مانے۔ جب امیر نے یہ حالت دیکھی تو فوج کو لڑنے کا حکم دیا اور دونوں فوجوں کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ ابھی لڑائی جاری تھی کہ امیر نے دیکھا ایک قداور شخص قلعے سے باہر نکالا اور فوج کو رک جانے کا اشارہ کیا۔ سپاہیوں نے فوراً اپنی تلواریں نیاموں میں ڈالی۔ یہ دیکھا تو امیر نے اپنے سپاہیوں کو رک جانے کا حکم دیا۔ امیر جان چکا تھا کہ یہ عادی ہے۔ عادی آہستہ آہستہ آگے بڑھا۔ امرو نے عمادی کو عجیب طرح کا دیکھا، 9 گز قد اور سر پر 7 پگڑیاں باندھے، لوہے میں چھپا ہوا، صرف آنکھیں نظر آتی تھیں۔ عادی میدان میں اترا۔ امرو اسے دیکھ کر کانپ اٹھا اور کہا، یہ بڑا زوراور ہے، دیکھ کر جانا۔ اے امیر! امیر آگے بڑھا، ادھر عادی بھی آگے بڑھا۔ دونوں کی تلواریں ٹکرائیں اور چنگاریاں نکلیں۔ عادی نے تلوار کی قوت سے امیر کی طاقت کا اندازہ لگایا اور کہا، اے نوجوان، میں نے جان لیا کہ تو بھی زبردست ہے، پر اپنا نام ظاہر کر کہ تیرے جیسے کا میرے ہاتھ سے بے نام و نشان مارا جانا ٹھیک نہیں۔ مجھے تو معلوم ہو کہ میں نے کس بہادر کو مارا ہے۔ امیر نے کہا، یہ تو بعد میں پتہ چل جائے گا کہ تو میری موت پر جشن مناتا ہے یا میں تیری موت پر۔ خیر، پھر دونوں میں لڑائی شروع ہوئی۔ کافی دیر تک دونوں ایک دوسرے پر حملہ کرتے رہے، مگر دونوں ایک دوسرے کے وار کو بڑی پھرتی سے بیکار کرتے رہے۔ آخر تھک کر عادی نے کہا، اے نوجوان، تلوار بازی میں تو ہم دونوں برابر ہیں، آؤ ہاتھوں کی قوت کا اندازہ کر لیں۔ امیر نے قبول کیا اور دونوں زمین پر بیٹھ گئے۔ تب عادی نے امیر کی کمر پکڑ کر امیر کو اٹھانا چاہا، بڑا زور لگایا اور پسینہ پسینہ ہو گیا، مگر امیر خود کو بڑا مضبوط کر کے بیٹھا تھا۔ جب عادی زور لگا لگا کر تھک گیا تو اس نے کہا، ہم زور کر چکے، اب دیکھتے ہیں کہ تم کسی طرح اٹھاتے ہو۔ امیر نے عادی کو کمر سے پکڑ کر اللہ اکبر کہہ کر پہلی ہی زور میں عادی کو ہتھیاروں سمیت سر سے بلند کیا، اور جیسے ہی زمین پر مارنے لگا عادی نے امان مانگ لی۔ امیر نے آرام سے عادی کو زمین پر پھینکا۔ تب عادی قدم بوس ہوا اور کہا، میں تم کو مانتا ہوں، آج سے تم میرے استاد اور میں تمہارا شاگرد۔ امیر عادی کے گلے لگ گیا اور دونوں پکے دوست بن گئے۔ امیر نے عادی کو بھی اپنے ساتھ لے لیا اور واپس اپنے شہر آ گئے۔ ختم شد۔ مزید ایسی کہانیاں دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔